दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त जो दुनिया में बात हो रही है वो ये हो रही है कि क्या दुनिया में डी डॉलराइजेशन हो रही है। अच्छा, हुआ ये है कि चाइना जो है वो मलेशिया के साथ मिलके एक बात चली कि जी हमें एशियन मॉनेटरी फंड बनाया। ये बेसिकली जो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर अनवर इब्राहिम, उन्होंने एक जो है वो दौरा किया चाइना का भी, और उन्होंने कहा जी कि हमें एशियन मॉनेटरी फंड बनाना चाहिए, जिसमें जैसे मैंने बताया मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर अनवर इब्राहिम जो थे, उन्होंने कहा जी ये डेकेड्स ओल्ड आइडिया है। ये प्रपोजल है कि हमें डॉलर की रिलायंस के ऊपर कम करना चाहिए। अब ये एशियन मॉनेटरी फंड की बात हो, इससे पहले इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक, आपको पता है, ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, एक ब्रिटन वुड्स सिस्टम एंड ऑल दैट, वो सारी स्टोरी जो है उसके बाद। अब ये जो एशियन, अगर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बंद, आईएमएफ का जो अमूमन प्रेसिडेंट है वो लगाते हैं यूरोपियन यूनियन, और वर्ल्ड बैंक का जिस तरह ये बांगा साहब को लगाया गया है, ये अमूमन एक डिफैक्टो अरेंजमेंट है, ये अमेरिकन से लगाते हैं। अब ये एशियन मॉनेटरी फंड जो है, ये बेसिकली जापानीज गवर्नमेंट का आइडिया है कि 1997 में आया था, और इन्होंने G7 में दिया था, ठीक है जी, हांगकांग में, और 1997 में कि जी ये इम्प्लीमेंट होना चाहिए। और अच्छा, ये जापानीज आइडिया है, लेकिन इसको लेके कौन चल रहे हैं? चाइनीज़ लेके चलना चाहते हैं। और ये बेसिकली आपको याद होगा कि एक एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आते रहते हैं 2008 में, उससे पहले भी आते रहे। तो उन्होंने कहा जी कि ये अमेरिका की मोनोपोली है ओवर द डॉलर, और इसको हमें कम करना चाहिए। और बाकी ममालिक जो उस वक्त, ठीक है जी, आईएमएफ से पैसे वगैरह लिए थे, कोरिया, थाईलैंड, ये वो, तो ये बेसिकली अब ये बात तब की चल रही है। लेकिन बीच में सारी बात है, ये चीज़ ख़त्म होगी अब, क्योंकि मलेशिया के जो वज़ीर आज़म हैं वो आए हैं। अब ये हो तो नहीं सकता कि मलेशिया का प्राइम मिनिस्टर आके कहे चाइनीज़ को कि तुम एशियन मॉनेटरी फंड के ऊपर काम करो, और वो कहे हाँ पहले। तो ये पहले तय बातें थी, तो इसका एक प्रपोज़ल दिया। तो इस प्रपोज़ल देने की सिग्निफिकेंस ये हो सकती है कि जो चाइनीज़ हैं वो ये बता सकते हैं कि देखें जी, ये एशिया पैसिफिक है, ये ममालिक मेरे साथ हैं, मुझे मलेशिया ने ये प्रपोज़ल दिया और मैं इस पे काम कर रहा हूँ। तो ये मलेशिया को कहा गया होगा चाइनीज़ की तरफ से कि आप जाके वो प्रपोज़ल जो है वो हमारे सामने रखिए, और हम कहेंगे हाँ जी हमें ये है। अब और ये जो ये चीज़ है, अब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जो हैं, उन्होंने कहा जी कि हाँ मैं जो एशियन मॉनेटरी फंड का प्रपोज़ल है उसको एक्सेप्ट करता हूँ। अच्छा, इसमें क्वेश्चन ये आता है कि वेयर डज इंडिया स्टैंड इन दिस डी डॉलराइजेशन। थोड़े दिन पहले मैंने एक आपके साथ डिस्कशन की थी कि इंडिया दुनिया के 18 मुल्कों के साथ मिलकर ये बात कर रहा है कि हाँ भाई, हम अपनी करेंसी में कारोबार करेंगे, हमें नहीं चाहिए, डॉलर की ज़रूरत नहीं है। एक तरफ इंडिया, डोंट फॉरगेट, इंडिया इज़ अ पार्ट ऑफ द क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग विद द अमेरिकन। इस वक्त हैंड इन ग्लव जप्फियाँ चल रही हैं अमेरिका और इंडिया की, बड़ी टाइट किस्म की, बड़ा यारियां दोस्तियां, फड़ लो बल्ले बल्ले। ना अमरीकियों ਨੂੰ सहा आ रहा है ना इंडियंस को सहा आ रहा है कि जनाब किधर जा रहे हैं, वाह वाह हो रही है इस दफ़ा। ठीक है, डेलीगेशन जा रहे हैं, होलियाँ मना रहे हैं। लेकिन दिस इज़ अ वेरी क्रिटिकल पॉइंट कि ये जो चीज़ है कि क्या अगर ये डी डॉलराइजेशन होती है, ठीक है, डॉलर की वैल्यू कम करने, वेयर विल इंडिया स्टैंड? इंडिया कह रहा है जी मैं इकॉनमी खड़ा हूं, ठीक है। इससे पहले आपको पता है कि एक एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक बना था, ठीक है। उस एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में भी इंडिया जो है वो अंदर है उसके, ठीक है। और उसका, आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कि उसके जो मैकेनिज्म इस तरह है कि वो है, तो आई थिंक उसका हेडक्वार्टर चाइना में, शंघाई में, लेकिन द इंडियंस गेट अ वेरी सीरियस सीनियर पोजीशन उसमें लेते हैं, उस एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में। तो ये बेसिकली एक टर्म होती है, इसको हम बोलते हैं बेसिकली, वेस्ट ने क्या किया था, अमेरिका ने क्या किया था कि उन्होंने एक इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी मेंटेन की थी। इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी मींस कि थ्रू इंस्टीट्यूशंस दे मेक एन इन्फ्लुएंस, थ्रू सिक्योरिटी काउंसिल, थ्रू फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, थ्रू लीगल इंस्टीट्यूशंस, थ्रू सो मैनी अदर वेज। उन्होंने ये हेजेमनी क्रिएट की हुई थी, इन्फ्लुएंस क्रिएट करते हैं, दे मेक अदर्स, वो जिसे कहते हैं ना, अपनी पावर का इस्तेमाल करते हैं लोगों के बिहेवियर बदलने। आईएमएफ जैसे आज पाकिस्तान है, उसको कहेंगे चलो ऐसे करोगे तो हम तुम्हें आईएमएफ में ये पैसे देते हैं, पर तुम्हें ये करना पड़ेगा। अब ये बिहेवियर, अब ये जो एक प्रोफेसर, बड़ा ज़बरदस्त बुक लिखी थी उन्होंने,
प्रोफेसर जोसेफ नाय वो कहते हैं कि जो इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी है उसका रिस्पॉन्स भी इंस्टीट्यूशनल होता है. सो एन इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स शैल कम. सो द चेंज कम्स फ्रॉम विद इन. चेंज अंदर से आती है. ये आपको एक पैरेलल स्ट्रक्चर यूरोप और अमेरिका ने खड़ा है, आपको एक और पैरेलल स्ट्रक्चर खड़ा करना पड़ेगा ताकि द पीपल गेट मोर इंसेंटिव्स फ्रॉम द अदर पैरेलल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड पीपल स्टार्ट मूविंग टू दैट. अब ये जो चीज़ है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है. अब मलेशिया बड़ा दरमियाने साइज़ का एक अच्छा मुल्क है. और वो कह रहे हैं जी हम मलेशिया क्यों डॉलर पे डिपेंड करें. और मलेशिया वो जो है उनका जो सेंट्रल बैंक है वो काम कर रहा है दो मुल्कों के साथ. जो है वो ये कह रहे हैं कि हम रिंगिट और उसका इस्तेमाल करेंगे. और और ये जो चीज़ है ठीक है जी. अब ये जो चीज़ है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है. अगर डॉलर का फ्री फॉल होता है, ठीक है जी, सबसे स्ट्रॉन्ग करेंसी अभी भी डॉलर है. सबसे ज़्यादा कर्जे भी अमेरिका ने लिए हुए हैं लेकिन सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंसी डॉलर है. अगर दुनिया में डॉलर का फ्री फॉल होता है तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं ये तो कोई इकोनॉमिस्ट ही बता सकता है. बट आई एम टॉकिंग है पॉलिटिकल इकोनॉमी की मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त. और ये जो चीज़ें हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट हैं. और एक पूरी जो आपकी इकोनॉमिक स्टेट क्राफ्ट है वो कहाँ जाएगी. अब प्रॉब्लम ये है कि जितनी भी एशियन ममालिक हैं उनके लिए डॉलर जो है वो हेडेक है. पाकिस्तान के लिए तो डॉलर बहुत हेडेक है लेकिन इंडिया का प्लेयर होना जो मेरा क्वेश्चन है वो इंडिया है. इंडिया क्यों मेरे लिए इम्पोर्टेंट है. उसकी वजह यह है कि इंडिया कर क्या रहा है. कह रहा है मैं डॉलर को वीक कर रहा हूँ लेकिन कह रहा है मैं क्वाड का हिस्सा हूँ. कह रहा है मैं ITU का हिस्सा हूँ लेकिन कह रहा है मैं अपनी करेंसी में कारोबार करूँगा. सो अमेरिकन जो हैं अगर आप उनसे बात करें जो थिंक टैंक्स में या मीडिया में अगर आप लिटरेचर पढ़ें तो उनको वो कह रहे हैं कि जी वो कह रहे हैं कि जी हमें समझ नहीं आ रही हमें इंडिया के साथ कैसे डील करना है. बिकॉज इंडिया इज मूविंग फ्रॉम नॉन अलाइनमेंट टू स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की बात कर रहे हैं. तो ये स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी किस तरह मेंटेन करेंगे, क्या करेंगे, किस तरह की चीज़ें होंगी. ठीक है जी. और जितने भी साउथ ईस्ट एशियन ममालिक हैं ये सारे डॉलर से डरे हुए हैं. अब मुल्कों के पास डॉलर होता नहीं है, डॉलर होगी तो चीज़ बाय करनी है. तो ये जो चीज़ है ये इम्पोर्टेंट है. और जो एशियन मॉनेटरी फंड बनेगा तो उससे क्या आया होगा, ये इससे क्या होगा कि किस किस मुल्क को फ़ायदा हो सकता है, कौन सी कोई नई करेंसी लेके आना चाहते हैं. सुनने में आया कि युआन भी इम्पोर्टेंट है. ठीक है जी. और चाइनीज़ ना बड़े स्मार्ट हैं, वो जाके पैसा लगाते हैं. और ठीक है जी. अब चाइनीज़ ने सुना है मैंने हालांकि 30-40 की इन्वेस्टमेंट कोई जो है वो मलेशिया के अंदर कर रहे हैं. और ये एक आपको पता है वो दे आर वेरी स्मार्ट. पाकिस्तान को उन्होंने पहले ही अपने कर्जों के नीचे कर लिया हुआ. पाकिस्तान की तो खैर कहानी डिफरेंट है क्योंकि हमारी कहानी है इनएफिशिएंसी की, हमारी कहानी है गुर्बत की, हमारी कहानी है ड्रामेबाजियों की. अब एक तरफ अब ये जो है अब पाकिस्तान को तो सूट करता है. आपको पता है कि हमने एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक से $500 मिलियन लिया हुआ है. बहुत सारे मुल्कों को तो इस बैंक का नाम ही नहीं पता, बहुत सारे पाकिस्तानियों को इसको पता नहीं होगा या इंडिया में या बाकी लोगों में कि ये एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक क्या है. ये बड़ा पुराना ये अब ये देखें ना कि ये इन्होंने पहले बना ली है बैंक. अब इन्होंने ये क्या कर रहे हैं वो जैसे कहते हैं द राइज ऑफ द रेस्ट क्या है कि ये आहिस्ता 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 छोटे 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 इंस्टीट्यूशन खड़े कर रहे हैं. और वो फिर एक वक्त आएगा कि इन इंस्टीट्यूशंस में ये हवा भरनी शुरू कर देंगे, इनके अंदर पैसा डालेंगे, इनको अहमियत देनी शुरू कर देंगे. और लोगों को कहेंगे जी ठीक है हमें अब ये चाइना हमें हमें IMF से पीछे हट जाएं. IMF तो इस्तेहसाल कर रहा है. दिस इज़ व्हाट दी अमेरिकन्स कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं देखो जो आपको चाइना के बायलैटरल लोन्स हैं उनमें इस्तेहसाल है, डिस्क्रिमिनेशन है, फलां है. तो आप इसमें बड़ा केयरफुल रहें. तो वो डरा रहे हैं. तो इंडिया को इस चीज़ की समझ आ गई कि हमें तो सोना चाइना को समझ आ गई कि हमें तो ये करना होगा. अब पाकिस्तान जैसा है, इंडिया की बात तो है वो कि वो क्या करेगा. मुझे लगता है कि इंडिया अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी मेंटेन करेगा. वो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक में भी रहेगा, वो IMF में भी रहेगा, वो वर्ल्ड बैंक में भी इसी तरह इंगेज करता रहेगा, वो एशियन मॉनेटरी फंड में भी उसी तरह कहेगा जी हम यहाँ पार्टिसिपेट करना है. क्योंकि इंडिया को समझ आ गया कि साइड्स लेने के कोई फ़ायदा नहीं है. जितनी भी साइड्स लेंगे लेकिन आजकल आपको पता है आजकल लिटरेचर आ रहा है बहुत ज़्यादा वेस्ट में. और वो लिटरेचर बड़ा इंटरेस्टिंग और वो लिटरेचर ये है कि ये दिस इज़ नॉट अ ईरा ऑफ न्यूट्रलिटी. आज कोई का जो ज़माना कोई न्यूट्रलिटी का इरा नहीं है.
یہ ایک اور ایرا ہے، ٹھیک ہے؟ اس ایرا میں ہمیں کام کرنا ہے، محنت کرنی ہے، سائٹس لینی ہے، وہ دے آر میکنگ این انوائرمنٹ. لیکن مجھے اس چیز کا پتہ ہے کہ سب سے زیادہ جو تنگ ہوگا امریکہ وہ انڈیا سے ہوگا، بیکاز انڈیا نے اب انڈیا ادھر سے کہتے ہیں نا کہ بالکل تیار بیٹھا ہوا ہے کہ امریکہ تو ٹیکنالوجی بھیج رہا ہے، امریکہ ہمارے ساتھ ڈیفینس میں یہ شیئر کرے گا، فلاں چیز میں یہ شیئر کرے گا. اور انڈیا نے وہ جسے کہتے ہیں نا بڑا وہ جسے کہتے ہیں بڑا ٹائٹ بیٹھا ہوا کہ بس ٹھیک ہے چیزیں آ رہی ہیں. وہ اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ بھائی اس کو اگر آپ سارا کچھ دے دیتے ہو چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تو ہمیں کیا نہیں لے گا، اسی لیے انہوں نے ڈیفینس سارا ادھر ڈال دیا. تو جو یورپینس کی شکایتیں تھیں کہ آپ انڈو پیسفک میں چلے گئے اور اپنے ٹرانس اٹلانٹک پارٹنرز کو بھول گئے ہو، دیٹ از وائی دے انکلوڈیڈ فرینچ ان دی آکس. ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ فرینچ ان دی آکس. اور آپ کو پتہ ہے فرانس ہیز اوورسیز ٹیریٹریز ان دی انڈین اوشن اینڈ دا پیسفک اوشن. کچھ 7 ایک ٹیریٹریز ہیں ان کی انڈین اوشن میں اینڈ پیسفک اوشن میں، اور وہ جو 7 ٹیریٹریز ہیں دے آر فلی اوٹونومس، دے آر ایوری تھنگ، مطلب وہ وہاں فل اوٹونومس ہیں. لیکن وہ کہتا ہے کہ جی فرانس کہتا ہے ہم اس خطے کا حصہ ہیں. انڈیا تو جہاں امریکہ تو پھر بہادر ہے، ڈڈ ہے، جدھر جاتا ہے جا کے ایئر کرافٹ کا یہ لگاتا ہے ختم آ گیا ہوں بس میں ہوں، میں بتاؤں گا کیا کیا کرنا. ٹھیک ہے، آسٹریلیا پہلے ہی وہاں کا رہنے والا ہے. اور برطانیہ جو ہے وہ ویسے ہی ان کی بڑی رہی ہے، وہ کیا نام تھا کامن ویلتھ، اور بڑے سارے ان کے کنیکشن ہیں وہاں پہ ابھی بھی. اور سو یہ چیزیں، سو انڈیا کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ وہ کیا کرتا ہے. کیا انڈیا یہ جو آکس کا بننا، اس کے سب مرینس کا وہ جو ہوا ہے، جو البانے اور آسٹریلین پرائم منسٹر اینڈ برٹش پرائم منسٹر رشی سونک آئے تھے امریکہ، اور ابھی فرینچ چلے گئے ہیں. سو بیسیکلی امیریکنس نے ریئلائز کر لی سمر کے جو انڈینز ہیں وہ ہاں ان کے ساتھ کھیلنا ضروری ہے، لیکن ہم ان سے وہ نہیں مانگ سکتے جو وہ ہمیں دینا چاہتے ہیں، ہم ان سے چاہتے ہیں. سو وہ اپنے ٹرانس اٹلانٹک پارٹنر کو لے کے چلا جائیں گے انڈو پیسفک میں. سو دیٹ از اوکے، ٹھیک ہے، انڈیا کے ساتھ بیٹھے گپے شپے کھائیں پیئیں گے، روٹیاں کھائیں گے، سب کچھ کریں گے، انڈیا سے فائدہ بھی لیں گے. انڈیا کے پاس اچھی مین پاور ہے، انڈیا کے پاس لیبر اچھی ہے، ینگ گریجویٹ ہیں، آئی ٹی کے لوگ ہیں، ادھر سے کوآپریشن کریں گے. لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ امیریکنز ول اسٹاپ اور سلو دا پروسیس آف ٹرانسفرنگ ٹیکنالوجی جو انڈیا کو ہے، اور اس سے وہ جسے کہتے ہیں نا ٹائم لے گا. اب یہ چیزیں جو ہے وہ ہے. اب ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک ہو یا باقی ہو، یہ بڑے امپورٹنٹ ہے. سننے میں آتا ہے کہ جو چائنا ہے اس کے 30% ووٹ ہیں ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ میں. اور یہ آپ سمجھ لیں ان کے پاس ویٹو ہے. یہ جو ایشین مانیٹری فنڈ بنے گا اس میں بھی چائنا کے ظاہر بات موٹے شیئر ہوں گے. اٹ مینس کہ ویٹو ہوگی، جیسے امریکہ کے ویٹو ہوگا آئی ایم ایف میں. ٹھیک ہے. سو چائنا جو ہے وہ اپنا آلٹرنیٹ انسٹیٹیوشنل اپریٹس اسٹیبلش کر رہا ہے. ٹھیک ہے. دیٹ از وائی ابھی ریسنٹلی پاکستان کے اندر بھی یہ بات چلی، انہوں نے کہا یار یہ دیکھو ہمیں امریکہ کے ساتھ زیادہ رہنا چاہیے، ہماری اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کیونکہ جو گلوبل فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے اس کے اوپر انڈیا چائنا کا کنٹرول نہیں ہے، چائنا کا کنٹرول نہیں. دس از وٹ پاکستان سیز. اب اس بات کو بھی چائنیز کو بری لگتی ہے، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں جی پاکستان کے مسائل ہیں. اب پاکستان جو ہے وہ اپنی ڈگر پہ لگا ہوا ہے. اب ہمارے مسائل یہ ہیں، ایک ہماری انفیشنسی ہوتی ہے، ایک ہماری مس مینجمنٹ ہوتی ہے، اوپر سے نیچر بھی جو ہے وہ کوئی نہ کوئی کام کر جاتی ہوتی ہے. ابھی میں کل دیکھ رہا تھا ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ تقریباً جو 0.4% ہماری گروتھ میں کمی آئی ہے. ٹھیک ہے جی. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 4 ملین لوگ جو ہیں پاکستان میں وہ افیکٹ ہوئے ہیں. اس سے 4 ملین لوگ مزید پاورٹی میں گئے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور آئی ایم ایف اور کہہ رہا ہے اب اتنی بڑی سائز کی آبادی ہے. اچھا ہم نے کرنا کیا ہے، ہم مزید انڈیا کے انفلوئنس میں جاتے جائیں گے. میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کیسے جائیں گے. کہ جتنے ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک ہو یا ایشین مانیٹری بینک ہو، انڈیا ول بی دا میجر پلیئر. ویسٹرن جو بینک انسٹیٹیوشنز ہیں، فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں، ان میں انڈیا کا بڑا مائنر شیئر. سو ہم انڈیا اینڈ چائنا کے اس شیئر میں جاتے جائیں گے، انڈیا اینڈ چائنا کے انفلوئنس میں جاتے جائیں گے، کیونکہ پاکستان کو تو پیسہ چاہیے ہوگا، ادھر سے نہیں تو ادھر سے، ادھر سے نہیں تو ادھر سے. سو ہم جب چائنا اگر 30% ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک میں لے کے بیٹھا ہوا ہے
تو انڈیا بھی وہاں پہ بولے گا. انڈیا کا بھی اچھا والا شیئر. آئی اسٹل ہیو ٹو فائنڈ کہ اتنے انڈیا کا کتنا پرسنٹ انفلوئنس ہے, کتنے پرسنٹ وہ ہے رائٹس ہیں ادھر ایشین انفراسٹرکچر میں انویسٹمنٹ بینک میں. بٹ لیکن یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اب ورلڈ بینک کہہ رہا ہے آپ کی اکانومی کمزور ہو رہی ہے, آپ کے 4 ملین لوگ جو ہیں وہ پاورٹی میں چلے گئے ہیں, سو اینڈ سو ہمیں جو ہے وہ ہم ایک فکس میں آ گئے لیکن ہم ڈی ڈالرائزیشن کا حصہ نہیں ہیں. گو کہ ہماری اکانومی کمزور ہے, گو کہ ہمیں ڈالر چاہیے, گو کہ ہم چاہتے ہیں آلٹرنیٹ کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی کرنسی کمزور ہے, انڈیا کی کرنسی مضبوط ہے, اس لیے دے آر ورکنگ ود دی ادرز ان دا ڈی ڈالرائزیشن. اور انڈیا جو ہے اینڈ دی امیریکنز انڈرسٹینڈ دس ویری کیئرفل کہ انڈیا ڈی ڈالرائزیشن میں کام کر رہا ہے. اور چائنا تو لگا ہوا ہے, چائنا کو تو چاہیے. اب سننے میں آ رہا ہے کہ یوان جو ہے وہ اس کی کرنسی کو, وہ بھی چائنیز اپنی کرنسی بھی تیز کر رہے ہیں, اس کے بھی دانت تیز کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہمیں لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو چیز ہے یہ ایک جسے کہتے ہیں نا ایک چیلنج ہے. اچھا مزے کی بات ہے کہ نارملی جو ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک تھا اس کی میجر جو چیز تھی وہ دیٹ واز ٹو سپورٹ دا بی آر آئی. دس از واٹ دا ویسٹ سیز. ٹھیک ہے جی. اور کہا جاتا ہے کہ بہت سارے جو بی آر آئی کے لونز ہیں, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے لون ہیں جو چائنا نے, وہ ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک سے لی ہیں. کہ دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ ایشین مانیٹری فنڈ بنتا ہے تو کیا چائنا اس کو اسی طرح سپورٹ کرے گا. سو چائنا نے کیا کیا کہ چائنا بیسیکلی ڈر گیا. ڈر ہے اس لیے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں ڈائریکٹ لون دیتا ہوں, پرسنل لون دیتا ہوں, تو لوگ کہیں گے یار یہ ساہوکار ہے, یہ تو قرضے دیتا ہے اور پھنساتا ہے لوگوں کو. سو کہتا ہے ٹھیک ہے ہم بینکوں سے پیسے لے دیتے ہیں. سو چائنا نے یہ ماڈل چینج کیا ہے. انہوں نے کہا رادر دین ڈائریکٹ پرسنلی, جیسے فار ایگزامپل سری لنکا, پاکستان جیسی مثالیں ہیں, تو یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سوچا یار ہم نے بینکوں کا پروسیس تیز کرنا چاہیے, بینکوں کے پیچھے بیٹھ جاؤ. ٹھیک ہے. سو آپ 30% انفلوئنس آپ کا, 70% تھوڑا تھوڑا 3-3 5-5 10-10% باقیوں کو دے دو, خود ویٹو پار اپنے پاس رکھ لو, اور لوگوں کو یار دیکھو نا یہ بینک نہیں دے رہے, اور باقیوں کو سب کو انڈر دا ٹیبل فکس کر لی بات. اب یہ جو چیز ہے کہ یہ آبویسلی ہے, یہ ایک جسے آپ کہہ لیں کہ ایک امپورٹنٹ چیز. ایسا چائنا کیا کرے, انڈیا کیا کرے گا, انڈیا بی آر آئی کا حصہ نہیں ہوگا, لیکن انڈیا ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ سے پروجیکٹ لے لیتا ہے. اب سننے میں آ رہا تھا, میں دیکھ رہا تھا کہ انڈیا نے ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ سے کچھ 147 پروجیکٹ لیے ہیں, جو کہ تقریباً $29 بلین ہے. 2021 کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. اور انڈیا کے سیکنڈ ہائیسٹ ووٹ ہے چائنا کے بعد. اب اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے امریکنز کو انڈیا کا کرنا کیا ہے. چائنا کے ساتھ بیٹھ کے اے آئی بی میں بیٹھا ہوا ہے, ادھر یہ دیکھیں ایشین مانیٹری فنڈ میں بھی جائیں گے, اور ڈی ڈالرائزیشن میں بھی رول پلے کر رہا ہے. خود 18 ملکوں کے ساتھ کرنسی جو ہے وہ کہہ رہے جی ہم انڈین روپی میں کاروبار کریں گے. ہم سے آکس میں ہم سے کوڈ میں سر چیزیں لینا چاہ رہے ہیں. سو دی انڈینز آر گوئنگ ٹو بی دا بگ ہیڈ ایک فار دی یو ایس. اور یہ آپ کو میں ہوا میں بات نہیں کر رہا, دس از واٹ آئی ایم ٹاکنگ. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے انڈیا از اسمارٹ ہے نا, وہ کہیں گے جی میرا یہ نیشنل انٹرسٹ ہے. لیکن ٹھیک ہے, پھر نیشنل انٹرسٹ ہے, اس کی قربانی بھی دینی پڑ سکتی ہے. لیکن کیا امریکہ جو کہ اتنی بڑے پیمانے پہ ایک اس نے سمجھیں کہ ایک انگریزی کا محاورہ ہے نا, بیٹل لائنز ہیو بین ڈرون, کہ مطلب جنگاں دے واسطے انہوں نے لائنیں ڈرا کر لی ہیں, تو یہ تھے ایسی یہ تھے, اور ملکوں کو کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی, باتیں کی جا رہی ہیں. جس طرح پاکستان کہتا ہے کہ جی ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ ادھر ہیں ادھر ہیں کدھر ہیں. ٹھیک ہے. سو جو بیٹل لائنز ہیو بین ڈرون, اب انڈیا جو ہے وہ اس میں ہی یہ ہے کہ انڈیا کو کیا ایڈوانٹیج ملتا ہے. تو چائنیز سمجھتے ہیں یار ڈائریکٹ پیسہ نہ دو, تھرو بینکس دو, اور کوجی یہ تو وہاں سے پیسہ آیا ہے, چائنا کا تو اس میں کوئی لین دین نہیں ہے, لیکن ویٹو رائٹس رکھ لو. تو باقی جو چھوٹے چھوٹے ملک ہوں گے, لیکن چائنا کو وہ آلٹرنیٹ ورلڈ تیار کرنے میں ٹائم لگے گا. اور اب اگر ایشین مانیٹری فنڈ بنتا ہے, اس میں جاپان نہ ہو, ساؤتھ کوریا نہ ہو, باقی ملک نہ ہو. اچھا مزے کی بات ہے, اس میں جاپان اینڈ ساؤتھ کوریا نہیں ہوں گے, لیکن انڈیا ضرور ہوگا. میں آپ کو مزے کی بات بتا دوں, کیونکہ انڈیا وہ فورم نہیں چھوڑتا. ٹھیک ہے. انڈیا کوئی فورم نہیں چھوڑے گا, انڈیا کوئی فورم نہیں چھوڑے گا. انڈیا وہاں پہ بیٹھے گا, جا کے بات کرے گا. انڈیا وہاں پہ اپنے آپ کو اسٹیبلش کرے گا. انڈیا یہ نہیں کہے گا جی ٹھیک ہے چائنا نے ہم بائیک آؤٹ کرتے ہیں, ایسے نہیں انڈیا کرے گا.
इंडिया एशियन मॉनेटरी फंड का हिस्सा होगा, डी डॉलराइजेशन का हिस्सा होगा, और इंडिया ऑलरेडी है, ठीक है। लेकिन क्या इस हवाले से ये जो रिसेंटली अमेरिका की फाइनेंस टीमें इंडिया गई हुई थी, ठीक है, वो सारी बातें इस हवाले से बात कर रही होंगी, वो ट्रेंड मॉनिटर कर रहे होते हैं कि भाई क्या होने जा रहा है, किधर होने जा रहा है, हमें किधर जाना है, क्या करना है। सो ये चीज़ें तो हैं। सो लेट्स सी, ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। ये जो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने चीन में आके कहा है जी आए जी एशियन मॉनेटरी फंड बनाए, ठीक है। तो दिस इज बेसिकली डी डॉलराइजेशन। चाइना जो है वो डायरेक्ट लोन की बजाय थ्रू उसके पैसा देना चाहता है ताकि उन्हें गाला ना पाए। उस बेचारे ने तो रोज़ गाला काट देने सारे, ठीक है जी। वो तो रोज़ाना आप सारी रिपोर्टें पढ़ें। अगले दिन में मैं को रिपोर्ट देख रहा था, आई थिंक यहाँ पे एक किसी ने को 3-4 अदारे मिल के इधर अमेरिका में रिपोर्ट छापी है। तो दैट वाज ऑन चाइना कि चाइना किस तरह पेमेंट्स कर रहा है, क्या कारोबार कर रहा है। तो वो इसीलिए चाइनीज़ कहते हैं कि नहीं भाई, सो दिस हमें वेस्ट की इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी का इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स देना है। So that is why they will create parallel financial institutions, and then once they create parallel financial institutions, with that support they will create parallel political institution, likely possibility। और हो सकता है वो कहेंगे जी ठीक है एशिया के मसले एशिया में हल करेंगे, ये हम न्यूयॉर्क से या यूएन से बैठ के क्यों करें। सो जो तब्दीलियाँ दुनिया में बहुत पिछले 70-75 साल में बड़ी स्लो स्लो आई हैं, अगले 10-15 साल में बहुत तेज़ आएंगी। दिस इज़ व्हाट आई फोर्स। लेट्स सी, हम भी इधर ही हैं, देखते हैं क्या होता है। थैंक यू वेरी मच।